अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, क्या कभी आपने सोचा है कि अमेरिका के पास दुनिया की सबसे ताकतवर फ़ज़ाइया है, जदीद तरीन सेटेलाइट और ड्रोन्स हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, दुनिया की सबसे ताकतवर बहरिया है, फिर भी वो अपनाए हरमज़ को मुकम्मल तौर पर क्यों नहीं खिलवा पा रहा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप दावा कर रहे हैं कि उन्होंने ईरानी बहरिया को तकरीबन ख़त्म कर दिया है, लेकिन सवाल ये है कि अगर ईरान की बहरी ताकत वाकई तबाह हो चुकी है तो फिर खलीज में जहाज़ अब भी खौफ के माहौल में क्यों सफ़र कर रहे हैं, टैंकर्स पर हमले क्यों हो रहे हैं, और अमेरिका अपनी तमाम तर फौजी ताकत के बावजूद इस 33 किलोमीटर चौड़ी आबी गुजरगाह को मुकम्मल तौर पर महफूज क्यों नहीं बना सका। और सबसे अहम सवाल, क्या अमेरिका वाकई अपनाए हरमज़ खोलने की जंग लड़ रहा है, या ईरान ने एक ऐसी जंगी हिकमत अमली इख्तियार कर ली है जिसके खिलाफ दुनिया के ताकतवर तरीन फौज भी फौरी कामयाबी हासिल नहीं कर पा रही। सबसे पहले एक अहम वजाहत कर लें। कुछ घंटों पहले डिजिटल मीडिया पर यह दावा गर्दिश करता रहा कि ईरान ने बंदर अब्बास की तरफ बढ़ने वाले एक अमरीकी बहरी जहाज़ को डुबो दिया, लेकिन इस दावे की आज़ादाना और मोतबर तस्दीक अभी तक सामने नहीं आ सकी। अलबत्ता ईरानी ये दावा कर रहे हैं, इसलिए इसे हतमी खबर के तौर पर पेश करना शायद दुरुस्त नहीं होगा। ताहम ये ज़रूर हकीकत है कि आबनाए हरमज़ में तिजारती जहाज़ों पर हमलों, टैंकरों के मुतासर होने और मुसलसल फ़ौजी कशीदगी ने इस अहम तरीन समुद्री रास्ते को इंतहाई ख़तरनाक बना दिया है। अब आते हैं असल सवाल की तरफ। अमेरिका आबनाए हरमज़ को क्यों नहीं खिलवा पा रहा। आबनाए हरमज़ कोई खुला हुआ समुंदर नहीं है, ये एक इंतहाई हसास, महदूद और तंग आबी गुजरगाह है। एक तरफ ईरान की तवील साहिली पट्टी है, दूसरी तरफ ओमान और मुत्तहिदा अरब अमारात का इलाका है। यानी अगर अमेरिका अपनी बहरी बेड़े को यहाँ लेकर आता है तो वो खुले समुंदर में नहीं बल्कि एक ऐसे महदूद मैदान में दाखिल होता है जहाँ दुश्मन साहिल के करीब छुपकर हमला कर सकता है। ईरान के पास साहिली मिज़ाइल, ड्रोन्स, तेज़ रफ्तार कश्तियाँ, बारूदी सुरंगें, ज़ेरे आब हथियार और मुख्तलिफ़ मकामात से फ़ायर किए जाने वाले मिज़ाइल मौजूद हैं, और यही वो नुक्ता है जिसने अमेरिका के लिए इस जंग को बहुत मुश्किल बना दिया है। अब एक ईरानी मिज़ाइल लॉन्चर तबाह कर सकते हैं, लेकिन अगर ईरान ने दर्जनों लॉन्चर्स मुख्तलिफ़ जगहों पर छुपा रखे हों तो फिर हर लॉन्चर को तलाश करके तबाह करने से पहले कई हमले हो सकते हैं। यही वजह है कि जदीद जंग में सिर्फ ताकत काफ़ी नहीं होती, दुश्मन को तलाश करना भी ज़रूरी होता है। इसकी दूसरी बड़ी वजह यह है कि ईरान की गैर रवायती जंगी हिकमत अमली, यानी ईरान शायद अमेरिका से रवायती बहरी जंग लड़ने की कोशिश ही नहीं कर रहा। वो अमेरिकी बहरी बेड़े के सामने अपना पूरा फ्लीट लाकर जंग नहीं लड़ता। इसकी बजाय ईरान की हिकमत अमली ये होती है कि छोटे छोटे ड्रोन्स, मिज़ाइल्स, तेज़ रफ्तार कश्तियाँ, साहिली बैटरियाँ और मुमकिना तौर पर बारूदी सुरंगें इस्तेमाल करके पूरे इलाके को ख़तरनाक बना दिया जाए। यानी वो अमेरिका को डरा डरा कर मार रहा है। यानी एक बुनियादी फ़र्क समझें, अमेरिका को अपनाए हरमज़ खोलने के लिए सिर्फ एक कामयाब हमला नहीं करना, इसे मुसलसल कई दिन, कई हफ्ते और शायद कई माह तक जहाज़ों को महफूज रास्ता फराहम करना होगा। लेकिन ईरान को सिर्फ एक महफूज हमला करना होगा, और इस सूरत में अगर 10 जहाज़ महफूज गुजर जाएं और 11वें जहाज़ पर मिज़ाइल या ड्रोन हमला हो जाए तो पूरी आलमी शिपिंग इंडस्ट्री दोबारा खौफजदा हो सकती है। और यही एसिमेट्रिकल वारफेयर है। एक सुपर पावर को अरबों डॉलर के बहरी बेड़े, फ़िज़ाई निगरानी और दिफाई निज़ाम इस्तेमाल करना पड़ते हैं, जबकि मुखालिफ निस्बतन सस्ते ड्रोन या मिज़ाइल से आलमी मार्केट में अरबों डॉलर का खौफ पैदा कर सकते हैं। तीसरी वजह है कि अपनाए हरमज़ को खोलना और ईरान की बहरिया को तबाह करना दो अलग अलग चीज़ें हैं। अमेरिका ये कह सकता है कि इसने ईरानी बहरी जहाज़ तबाह कर दिए, लेकिन सवाल ये है कि क्या इसने ईरान के तमाम साहिली मिज़ाइल बैटरियाँ भी तबाह कर दी हैं? क्या तमाम ड्रोन लॉन्च साइट्स भी ख़त्म हो चुकी हैं? क्या समुंदर में मौजूद तमाम बारूदी सुरंगों का भी खात्मा हो चुका है? क्या ईरान के पास कोई खुफिया मोबाइल या ज़ेरे ज़मीन लॉन्च सिस्टम बाकी नहीं है? अगर इन सवालात का जवाब नहीं है तो फिर सिर्फ ईरानी बहरी जहाज़ों को डुबोना अपनाए हरमज़ खोलने के लिए काफ़ी नहीं है। चौथी वजह है माइंस, यानी समुद्री बारूदी सुरंगें। ये वो हथियार है जिससे बहरी ताकत रखने वाले ममालिक सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं। एक छोटी सी बारूदी सुरंग करोड़ों या अरबों डॉलर के जहाज़ को नुकसान पहुंचा सकती है, और इसे तलाश करना भी आसान नहीं। अमेरिका को अपनाए हरमज़ खोलने के लिए सिर्फ दुश्मन के जहाज़ों से लड़ाई नहीं करनी, बल्कि समुंदर के अंदर मौजूद मुमकिन ख़तरात को भी
تلاش کرنا ہوگا، اور یہی کام انتہائی سست، پیچیدہ اور خطرناک ہوتا ہے۔ اب پانچویں اور شاید سب سے بڑی وجہ، امریکہ اگر مکمل طاقت استعمال کرتا ہے تو جنگ صرف آبنائے ہرمز تک محدود نہیں رہے گی۔ ایران کے پاس خطے میں براہ راست اور بالواسطہ دباؤ ڈالنے کے کئی راستے موجود ہیں۔ عراق، شام، یمن اور خلیج کے مختلف علاقوں میں امریکی مفادات اور فوجی اڈے موجود ہیں۔ یعنی اگر واشنگٹن آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے انتہائی بڑے پیمانے پر زمینی یا بحری آپریشن شروع کرتا ہے تو ایران خطے کے دوسرے محاذ کھول سکتا ہے، اور اسی لیے امریکہ کے سامنے ایک مشکل انتخاب ہے۔ اگر امریکہ محدود کارروائی کرتا ہے تو ایران آبنائے کو خطرناک رکھ سکتا ہے، اگر وہ بڑے پیمانے پر حملہ کرتا ہے تو جنگ پورے خطے میں پھیل سکتی ہے۔ یہی وہ اسٹریٹجک پہلو ہے جس میں امریکہ پھنس چکا ہے۔ چھٹی وجہ ہے آبنائے ہرمز کا قانونی اور سیاسی مسئلہ بھی ہے۔ یہ صرف ایک فوجی میدان نہیں بلکہ عالمی تجارت کا اہم ترین راستہ ہے۔ دنیا کے تیل کا تقریباً 5واں حصہ اس خطے سے گزرتا ہے۔ اگر امریکہ زبردستی ہر جہاز کو گزرنے کی ضمانت دیتا ہے اور کسی تجارتی جہاز کو نقصان پہنچتا ہے تو واشنگٹن پر عالمی دباؤ بڑھ سکتا ہے، اور اگر امریکہ کسی ملک کے جہاز کو روک کر تلاشی لیتا ہے تو یہ معاملہ براہ راست بین الاقوامی تنازع بھی بن سکتا ہے۔ یعنی امریکہ کے لیے مسئلہ صرف یہ نہیں کہ وہ ایرانی میزائل کو روک سکتا ہے یا نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ وہ ایک ایسے راستے کو مسلسل محفوظ کیسے بنائے جہاں دشمن ہر وقت دوبارہ حملہ کر سکتا ہے۔ اور یہاں ایک اور دلچسپ حقیقت ہے، آبنائے ہرمز کو بند کرنا ایران کے لیے بھی آسان نہیں، لیکن اسے مکمل طور پر محفوظ رکھنا امریکہ کے لیے بھی آسان نہیں۔ ایران کو پورے سمندری راستے پر مستقل قبضہ کرنے کی ضرورت نہیں، اسے صرف اتنا کرنا ہے کہ دنیا کو یہ یقین نہ آنے دے کہ یہ راستہ مکمل طور پر محفوظ ہے، کیونکہ جنگی جہاز شاید خطرہ مول لے کر گزر جائیں، لیکن تجارتی جہاز، انشورنس کمپنیاں اور عالمی شپنگ کمپنیاں خطرہ مول نہیں لیتی۔ ایک ٹینکر پر حملہ ہوتا ہے، انشورنس مہنگی ہوتی ہے، جہاز کا کپتان راستہ بدلتا ہے اور پھر پوری عالمی سپلائی چین متاثر ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آبنائے ہرمز کی جنگ صرف میزائلوں اور بحری جہازوں کی جنگ نہیں، یہ اعتماد کی بھی جنگ ہے، اور ابھی تک امریکہ ایران کا یہ اعتماد مکمل طور پر بحال نہیں کر سکا۔ تو کیا امریکہ آبنائے ہرمز کبھی نہیں کھول سکتا؟ گراؤنڈ ریئلٹی سے تو لگتا ہے کہ ایسا ہونا تقریباً ناممکن ہے۔ اور پھر اگر فرض کریں امریکہ وقتی طور پر آبنائے ہرمز کو کھلوا دیتا ہے اور اس پر کنٹرول حاصل کر لیتا ہے تو یہ صرف وقتی ہی ہوگا، کیونکہ آبنائے ہرمز کے ارد گرد ایران کبھی بھی گوریلا وار نہیں چھوڑے گا اور ارد گرد سے حملے جاری رکھے گا، اور صرف 2-4 جہازوں پر حملوں کے بعد جہاز یہاں سے خود بخود گزرنا بند ہو جائیں گے اور آبنائے ہرمز پھر سے بند ہو جائے گا۔ لہٰذا آبنائے ہرمز کو طاقت سے کھولنا اور طاقت سے بند کرنا اس کا مستقل حل نہیں ہے۔ اب جیسا کہ چین نے بیان دیا ہے کہ آبنائے ہرمز اچھا خاصا کھلا ہوا تھا، امریکہ نے طاقت کا استعمال کر کے اسے بند کروایا اور اب طاقت سے ہی کھولنا چاہتا ہے، جو کہ اس کا حل نہیں ہے۔ لہٰذا اس مسئلے کا حل میدان جنگ نہیں بلکہ ٹیبل ہے، اور یہ صرف اور صرف مذاکرات سے ہی حل ہو سکتا ہے، کیونکہ آبنائے ہرمز ایران کے اندر ہے جبکہ امریکہ دور بیٹھا ہے اور بار بار طاقت کا استعمال نہیں کر سکے گا۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔ حمید نقیبی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔